हमारी कोशिश यही है कि ये फिर से खताती का फ़न जो है वो ज़िंदा हो। इधर जो हमने बेसिक लगाई है ना, ये शो पर ही लगाई है। क्या लकड़ी के बने हुए हैं, ये क्या चीज़ है? ये वुड के हैंड मेड है, लकड़ी के बने हैं, ये डेकोरेशन पीस है और आप इसे यूज़ भी करते हैं। मैं अपना नेम लिखवाने आई। आपने इनको किधर इधर देखा कि नाम अच्छा लिख रहे हैं, मैं इनसे लिखवाऊँ? ये हमारा ब्रांड है यामिन टम, जो टाउन में लोकेटेड है, और यहाँ पे हमने जो है वो सैंडविचेस लगाए हुए हैं और रैप्स लगाए। वीडियो देखने से पहले वेलकम पाकिस्तान को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। जी, इधर लोगों ने खाने पीने के स्टॉल भी लगाए हैं। एक भाई हमारे साथ मौजूद हैं जिन्होंने स्टॉल लगाया, इनसे जानते हैं कि स्टॉल में क्या क्या कुछ है। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी भाईजान, क्या हाल है, कैसे हैं, ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह जी, बिल्कुल आप। अच्छा भाईजान, ये स्टॉल में आपने जो माल पे शो हो रहा था, इसके दौरान ये क्या लगाया हुआ है, क्या क्या चीज़ें खाने पीने के लिए अवेल कर रहे हैं? सर बेसिकली हमारे पास जो है यहाँ पे स्टॉल में हमारा ब्रांड है यामिन टम, जो टाउन में लोकेटेड है, और यहाँ पे हमने जो है वो सैंडविचेस लगाए हुए हैं और रैप्स लगाए हुए हैं। हमारे ग्रिल सैंडविचेस होते हैं ब्राउन ब्रेड के अंदर, और इसके अंदर सॉसेज यूज़ होती हैं, वो हम घर में बनाते हैं, होममेड सॉसेज हैं। अच्छा। तो यहाँ पे हम लाइव सर्व कर रहे थे सैंडविचेस पब्लिक को। अच्छा, अभी इसकी क्या प्राइस है? अभी ये शो में अनाउंस भी हो रहा था कि आपने डिस्काउंट भी कर दिया है। जी जी। इसकी प्राइस क्या है और डिस्काउंट क्या किया आपने? सर इसकी ओरिजिनल प्राइस जो है रेस्टोरेंट पे हमारे वो 380 है, जो अप्रॉक्सीमेटली 400 होती है, लेकिन यहाँ पे हमने एवेन्यू मॉल के लिए स्पेशल डिस्काउंटेड प्राइस इंट्रोड्यूस की थी 200 की, यानी तकरीबन 50% ऑफ पे हम दे रहे थे। इसी तरह ये रैप्स हैं हमारे पास, टोटिला रैप्स, ये भी 390 के होते हैं, ये भी हम सेम प्राइस में 200 में यहाँ पे ऑफर कर रहे थे। अच्छा, ये सिर्फ शो के लिए लगाया था आपने स्टॉल के पहले भी इधर लगाते हैं? नहीं, ये सिर्फ शो के लिए था। यहाँ पे स्टॉल जो है वो इवेंट्स होते हैं, वहाँ पे हम जाके अपने स्टॉल्स लगाते हैं। वैसे हमारा जो आउटलेट है वो जोहर टाउन में। थैंक यू, बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू वेरी मच। बच्चों के लिए, बड़ों के लिए खाने पीने की चीज़ें, गोलियाँ, बिस्किट वगैरह लगाए हैं ये मॉल में शो के दौरान लोगों को इंटरटेनमेंट के लिए। इनसे भी जानते हैं कि ये शो के लिए लगाते हैं कि आगे पीछे भी लगाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। तो जो चीज़ें आपने लगाई हैं खाने पीने की, ये जो शो हुआ है उसके लिए लगाई कि पहले भी लगाते हैं? नहीं, ये इधर जो हमने बेसिक लगाई है ना, ये शो पर ही लगाई है। वैसे हमारे हाइपर मेट्रो पर चलते हैं तो वहाँ पर ये स्टॉल लगता है हमारा, तो अभी फ़िलहाल हमने ये शो के लिए लगाई। जी, ये एक और स्टॉल है जिधर इन्होंने डेकोरेशन की चीज़ें और बहुत सारी प्यारी प्यारी चीज़ें लगाई हुई हैं। इनसे भी जानते हैं कि ये क्या लकड़ी के बने हैं, ये पत्थर का बना है, ये इन्हीं से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, क्या हाल है भाईजान, ठीक है, तबीयत ठीक है? अच्छा, ये क्या लकड़ी के बने हुए हैं, ये क्या चीज़ है? ये वुड के हैंड मेड है, लकड़ी के बने हैं, ये डेकोरेशन पीस है और आप इसे यूज़ भी कर सकते हैं। अच्छा, डेकोरेशन पीस है। और क्या चीज़ है? और हमारे पास ये चौक का बना हुआ है, ये प्लास्टिक ऑफ पेरिस, ये भी प्लास्टिक ऑफ पेरिस के बने हुए हैं, डेकोरेशन पीस हैं। ये भी हमारे पास प्लास्टिक ऑफ पेरिस है। ये सेट बना हुआ है ड्राई। ये प्लेट्स हैं? ये प्लेट्स हैं ड्राई फ्रूट के लिए। अच्छा, यानी कि ये मुख्तलिफ साइज़ की प्लेटें हैं। डिफरेंट साइज़ की प्लेट। अच्छा, ये बास्केट है, ये भी लकड़ी की ये है? ड्राई फ्रूट है, बास्केट है, इस तरह बंद हो जाती है, प्लेट बन जाती है। अच्छा। और ये ड्राई फ्रूट। अच्छा, ये बंद करके इसको यूज़ कर सकते हैं प्लेट के तौर पे? अच्छा, तो ये बंद होगी तो ये टोकरी बन जाएगी, ठीक है। ये देखें, ये चीज़ है, ये भी बड़ी प्यारी चीज़ है। और ये क्या है? ये ट्रे है। अच्छा, ये छोटे बॉक्स हैं, ये ज्वेलरी बॉक्स है, माशाल्लाह बड़े ज़बरदस्त हैं। ये लैंप है, इसके अंदर LED लगी हुई हैं, ये ख़राब चेंज भी हो जाती हैं। ये लैंप भी है, इसके अंदर लाइट भी लगी है, तार भी है, स्विच भी है। ये माशाल्लाह लकड़ी की बड़ी प्यारी चीज़ें बनाई हुई हैं। जी, थैंक यू। थैंक यू जी, ये हमारे साथ एक और भाई मौजूद हैं जो एक आर्टिस्ट भी हैं और खताती का काम बड़ी खूबसूरती के साथ करते हैं। लोग इनसे नाम लिखवाते हैं, कलाम खूबसूरती के लिए। इनसे बात करते हैं कि ये इधर कैसे मॉल पे आए हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। क्या हाल है भाईजान, ठीक है, तबीयत ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह। कैसा? अच्छा भाईजान, ये क्या लोगों की डिमांड पे लिखते हैं नाम? जी बिल्कुल, यहाँ पे ना हम लाइव कैलीग्राफी कर रहे हैं जिसमें मुख्तलिफ आयात की खताती है, नाम है, इंग्लिश अरबिक कैलीग्राफी में जो है ना हम इसको जो है ना लाइव लिख कर दे रहे हैं। अच्छा अच्छा, यानी कि लोग आते हैं आपको कहते हैं ये लिख दें? जी बिल्कुल, इसमें कोटेशंस भी हैं, ठीक है, बर्थडे कार्ड भी बना कर दे रहे हैं, उसमें कोटेशन भी है इंग्लिश की, ठीक है, कुछ आयात लिखवा रहे हैं, कोई अपने नाम लिखवा रहे हैं। जो इस तरीके से जो है ना जो भी कह रहा है उसकी डिमांड पे जो है ना और डिमांड हम यहाँ पे लाइव कैलीग्राफी। जी, ये लोग इनके पास अपने नाम भी लिखवाने आते हैं, आयात भी लिखवाने आते हैं, कलमात भी लिखवाने आते हैं। ये एक प्यारी सी जो है ना बेबी हमारे पास खड़ी हैं, इनसे पूछते हैं कि ये इधर क्या लेने आई? मैं अपना नेम लिखवाने आई हूँ। आपने इनको किधर इधर देखा कि नाम अच्छा लिख रहे हैं, मैं इनसे लिखवाऊँ? इधर ही देखा। अच्छा, अब सिर्फ नेम लिखवाना है आपने?
میں نے ایک قلم بھی لینی ہے اپنے لیے. اچھا تو اس کو کیا نام لکھوا کے کیا کریں گے, ڈیکوریٹ کریں گے اس کو؟ یہ میں اپنے پاس رکھوں گی, اسے دیکھ کے پریکٹس کروں گی. یہ دیکھیں جی, یہ بچی ہے, اس نے نام لکھوایا ہے فاطمہ, تو ڈیکوریٹ کریں گی اور اس کی یہ کاپی کرے گی کہ یہ کیسے لکھا گیا. یہ لو بیٹا. اور کیا لکھتے ہیں آپ اس کے علاوہ, یعنی کہ برتھ ڈے کارڈ ہو گیا, آیات ہو گئی, کلام. ساری پیچھے کیلیگرافی پینٹنگز پڑی. اچھا یہ پیچھے بھی پینٹنگز ہے, یہ پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ادھر جو پینٹنگز پڑی ہیں یہ بھی انہوں نے خود بنائی ہیں ماشاءاللہ. یہ بہت پیاری پینٹنگز ہے. پینٹنگز کے علاوہ یہ خطاطی کا کام بھی کرتے ہیں, کوئی لوگ اپنا نام لکھوانے آتے ہیں, آیات لکھوانے آتے ہیں, بڑی خوبصورتی کے ساتھ لکھ رہے ہیں. تو ہماری کوشش یہی ہے کہ یہ پھر سے خطاطی کا فن جو ہے وہ زندہ ہو اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس فن سے آگاہی ہو, تاکہ پھر سے وہ ہمارا خالص اسلامی فن جو ہے وہ دوبارہ سے پھر نئی نسل کے اندر جانا. اچھا یہ آپ اپنے طور پہ ایسے بیٹھتے ہیں یا کوئی نمائش وغیرہ یا کسی میں ایسے حصہ لیتے ہیں؟ جی بالکل, مختلف نمائشوں میں. ابھی لاسٹ ٹائم پہ ہماری ایجوکیشن ایکسپو تھی نظریہ پاکستان ٹرسٹ جوہر ٹون میں, تو وہاں پہ پاکستان بلکہ بہت سے ممالک کی جو بڑی بڑی یونیورسٹیز تھی انہوں نے بھی وہاں پہ اسٹال لگائے ہوئے تھے. تو وہاں پہ بھی ہم لائیو کیلیگرافی کر رہے تھے تاکہ یونیورسٹی کے, اسکول کالجز کے جو طالب علم ہیں, جو اسٹوڈنٹس ہیں, ان میں بھی اس فن کو جو ہے زیادہ سے زیادہ اجاگر کیا جائے, کیونکہ آج کل کے جو طالب علم ہیں, جو اسٹوڈنٹس ہیں, ان فن سے بہت دور جا چکے ہیں. میڈیا نے اس کو اس طرف جو ہے نا اتنا فاسٹ کر دیا کہ لوگ جو ہے وہ روایتی خطاطی کو اور خوبصورت لکھنے کو وہ بھول چکے ہیں. لوگوں کا سارا توجہ جو ہے سوشل میڈیا کی طرف ہو گیا ہے, ادھر ہی خود ہی لکھ رہے ہیں, بول کے لکھ رہے ہیں, قلم کی طرف کسی کا دھیان نہیں. اس میں یہ بھی تو ہو سکتا ہے آپ لوگوں کو بلا کے اس کی کلاس دیں, لوگوں کو سکھائیں تاکہ لوگوں میں شوق اور شعور پیدا ہو. جی بالکل ایسے ہی ہے. میں نے جس ادارے سے سیکھا, قذافی اسٹیڈیم میں ہمارا ادارہ تھا پاکستان کیلیگراف آرٹسٹ گلڈ, تو وہاں پہ اتنے بزرگ اساتذہ تھے جنہوں نے ماشاءاللہ سے مسجد نبوی میں خطاطی کی, ٹھیک ہے, روضہ رسول پر خطاطی کی, خانہ کعبہ میں جو خطاطی کی. تو وہ اتنے درویش صفت اساتذہ تھے کہ انہوں نے 20-25 سال کے عرصے میں لوگوں کو فری خطاطی سکھائی تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ اس فن کو جو ہے نا وہ سیکھیں. تو میں نے بھی وہاں سے خطاطی سیکھی اور میرا مشن بھی اب یہی ہے, میں مختلف طالب علموں کو سکھا بھی رہا ہوں اس فن خطاطی کو. یہاں پہ نمائشوں میں آنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ خطاطی کی طرف راغب کیا جائے تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ خطاطی سیکھنے کی طرف آئیں. ہمارا مقصد یہی ہے, یہ نمائشوں میں جانا جہاں پہ لوگوں کی گیدرنگ ہو, لوگوں کو بتانا, لوگوں کے سامنے لائیو خطاطی کرنا, لوگوں کو پھر سے وہ پرانی یادیں جو ہے وہ تازہ کرنا. جس طرح ہم پہلے دور کے اندر جو ہے وہ چھوٹے ہوتے تھے, اسکول کے اندر تختیوں کے اوپر لکھا کرتے تھے. بالکل. تو کوشش یہی ہے کہ دوبارہ پھر سے وہی دور آئے اور ہم جو ہے وہ خطاطی کو جو ہے وہی عروج دیں جو صحابہ کرام کے اندر جو تھا عروج تھا, جو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کو خوبصورت خطاطی قلم سے لکھ دیتے تھے. بالکل ایسے ہی بات ہے. اچھا یہ اس کے لیے کیا آپ کا واٹر کلر یوز کر رہے ہیں, کون سے کلر یوز کر رہے ہیں؟ جی بالکل, اس کے اندر جو ہے نا یہ ہماری جو ہے خطاطی کی جو ہے نا وہ انک ہوتی ہے, یہ سیاہی ہے, ٹھیک ہے. اس کو اس سیاہی کی مدد سے جو ہے وہ ہم نے اس کے اندر جو ہے نا اس کو بنانے کا طریقہ ہوتا ہے, ٹھیک ہے. پرانے دور کے اندر پہلے تو ہم جو تھا وہ اس کو پانی کے اندر بھگوتے تھے یا زمزم کا پانی ملاتے تھے. اب یہ جو ہے وہ خطاطی کے لیے ایک مختص کردہ جو ہے نا وہ انک ہوتی ہے. جی. اس کے اندر سوتر کا دھاگا ڈال لیتے ہیں, دھاگا ڈال کے پھر جو ہے نا اس قلم کے ساتھ جو ہے اس کو جو ہے وہ خطاطی کرتے ہیں. اور پیپر کے لیے پہلے تختیاں استعمال ہوتی تھی, اس کی جگہ پر اب جو ہے نا یہ آرٹ پیپر جو ہے نا وہ آ گیا ہے. آرٹ پیپر کے اوپر زیادہ سے زیادہ مشق. یہ اوپر آپ نے کیا اپنا نام لکھا ہوا ہے؟ جی عرفان. میرے نا یہ اساتذہ کا نام ہے, یہ عرفان احمد خان صاحب جو ہیں, یہ میرے استاد ہیں, استاد محترم ہیں. یہ ان کا نام ہے, اس کے نام سے جو ہے. میرا نام عدیل ہے. اچھا ٹھیک ہے, میرا نام عدیل. اچھا عدیل بھائی نے بہت اچھی چیزیں بتائیں. انہوں نے بتایا کہ جب سے سوشل میڈیا کا دور آیا لوگ قلم, تختی, سلیٹ ان چیزوں سے بہت دور ہو گئے. ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہ کوشش ہے کہ لوگ جو ہے اس خطاطی کی طرف دوبارہ آئے, قلم وغیرہ کے ساتھ خطاطی کریں. اس کے ساتھ ہی میزبان شاہد چودھری کو اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.